निज़ामे अमन के दाई थे मौलाना समीउल हक। निज़ामे अमन के दाई थे मौलाना समीउल हक। खुदा की राह के राही थे मौलाना समीउल हक। मौलाना समीउल हक, मौलाना समीउल हक, मौलाना समीउल हक, मौलाना समीउल हक। हसी इखलाक में किरदार में अफकार में आली। हसी इखलाक में किरदार में अफकार में आली। शुरूरो कुफ्र पर भारी थे मौलाना समीउल हक। मौलाना समीउल हक, मौलाना समीउल हक, मौलाना समीउल हक, मौलाना समीउल हक। वतन के दुश्मनों से भी अदावत आप रखते थे। वतन के दुश्मनों से भी अदावत आप रखते थे। वही ख्वाहों के ही भाई थे मौलाना समीउल हक। मौलाना समीउल हक, मौलाना समीउल हक, मौलाना समीउल हक, मौलाना समीउल हक। जहाँ वाले भी जिनकी रहे बरी पर नाज करते थे। जहाँ वाले भी जिनकी रहे बरी पर नाज करते थे। शरीयत के वो शहदाई थे मौलाना समीउल हक। मौलाना समीउल हक, मौलाना समीउल हक, मौलाना समीउल हक, मौलाना समीउल हक। जफा के दौर में साइम वफादारी वतन से की। जफा के दौर में साइम वफादारी वतन से की। शहादत के तमन्नाई थे मौलाना समीउल हक। मौलाना समीउल हक, मौलाना समीउल हक, मौलाना समीउल हक, मौलाना समीउल हक। वाया उस्ताद रूहानी पगड़ई बसुकरा तड़ी। दखो शहीद शुई बुखारी पगड़ई बसुकरा तड़ी। दखो शहीद शुई बुखारी पगड़ई बसुकरा तड़ी। वाया उस्ताद रूहानी पगड़ई बसुकरा तड़ी। दखो शहीद शुई बुखारी पगड़े बसोकरा तड़ी। दखो शहीद शुई बुखारी पगड़े बसोकरा तड़ी। दस्ता पविनो बांधी सरा पगड़े तड़लाई नशाम। बल चला सुना पख पर सर बांधी जगमलाई नशाम। दस्ता पविनो बांधी सरा पगड़े तड़लाई नशाम। इमरान आबिद से चार जरूर हदीस शरीक हमले आगा तफास को चराशी तो कुरान पाक तिलावत। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द आतैना लुक़मानल हिकमता अन इश्कुर लिल्लाह। वमन यश्कुर फइन्नमा यश्कुरु लिनफ्सिह।
Sobre
Allah
रहेला Kini cara makin terkari kini macam kini le. Bismillahirrahmanirrahim.
जमातों की जरूर को मुसलमान को मुसलमान बनाने फायरिंग करी दर्द करी नबी ने तो मुसलमान सब सुनो चाहता तो तजवीज को उसकी कभी बोलांगो तो मौलाना समझो शहीद से सुनो तजवीज पर खुदा को कमाल कर तो इस्लामाबाद के होता तो कभी बोलांगो तो मौलाना तकीस खानी सब सुनो कि तजवीज पर मुस्तरवान मौलाना तकीस खानी वाले तब हम लोग का सुधार कर देंगे कभी कभी बोलांगो दास्ते बाकी कि पाकिस्तान की आगे कुछ लोग इंतजार देना कभी मंगल हुकूमतुना उलमा वाले उलूली आलादारी दीन मदरसी खानदाना जमातुना दीनी सियासी जमाती तंजीमुना पर पाकिस्तान का राजनीतिक वोट हुआ जनता आई तो खून खराबी प्रोग्राम दे कि पाकिस्तान के इंतजार शिकायत जरूर आई हर मौलाना से ओपन मजूर ओपन तजवीज और इस्लाम और दिफा पाकिस्तान अलादीन के अंदर हर मौलाना फारूकी बस्ते करते हम जो इस्लाम जनाब देखी जोर लगा गए फिर बताए मौलाना से का तंबीहो जिदाना उठते बच्चों जिदा सुनती इस जगह दस हदीस के मस्जिद माशरी तलाशी जो खुदे को बोले दखलीनियत दरियापनियत दाखिल इस्लामी तकने नफरत दुश्मनी पूरी अपने मन में आवाज़े चला के को ताकत दूंगा बयान कर दूंगी पार मेरी तो जो मेरी और ये किसकी तो पर मेरी और बसा को पक्के स्टेकर अल्लाह और रसूल को बिगड़ी कर रब्बी मुबारक और रसूलुल्लाह को तुलकी रसूल उम्मत तमुदी की उम्मत की अल्लाह ताला को खुदा की तेरे दवाया मुकाबला को मगर हुकूमत तराया इत्ताब मुराद में खाली अपना सरकार ने खाली दा शराफत करे कि कल मना के चीजो दावे बचाओ लोग पीछे अमल मत लगा अमुक पाकिस्तान का दामन इंसाफ मोहब्बत और सब्र तरकीब और दीन हुक्म तो मौलाना ने जिहाद जंजानी और हुकूमत पाकिस्तान और पंजाब पुलिस सादर कायद जमीयत
और मौला
समर हक पर दस दुश्मनों ने छोलों से और तलवारों से वार किए। सब पुलिस सीने पे लगे, चेहरे पे लगे, हाथों पे लगे, सामने लगे, लेकिन कोई बाल फिर से नहीं लगा। बाल बराबर भी केले केले पटाखे रखे, वो गिरे कुछ नहीं हुए, केले केले लेकिन पुष्ट में एक बाल बराबर भी जख्म नहीं आया। वो आखिर तक लड़ते रहे और सीना तान कर जख्म बर्दाश्त करके नामों से रसालों पर अपनी जान कुर्बान कर गए। और फरार सुन लो, अमेरिका सुन ले, बरतानिया सुन ले, आज हम मौलाना अनवर हक साहब की क़यादत में, सयादत में ऐलान करते हैं कि हम भी अपने राजा और रहनुमा कायदे मोहतरम कायदे उम्मत इस्लामिया मौलाना समेत का तरह हम सबको खून में अपने आप को आलूदा कर लेंगे, लेकिन पीठ पर दिखाकर मैदान नहीं छोड़ेंगे। मजलिस
बुनियाद उस्तादुना व शेखुना उस्तादुल मुहद्दिसीन हज़रत मौलाना अब्दुल हक साहब रहमतुल्लाह अलैह भैया इखलास बांधे खौदे हज़रत शेख हदीस से मकसद सिर्फ दानो जिधर सिर्फ और सिर्फ तालीम पैदा हो दागा मकसद दानो जिधर तब सिर्फ और सिर्फ दौरे हदीस दर्स की रफुरान दर्स पकेगी ताकि मकसद दाओ कि देता रूनवा अगर शख्सियात होगी कि अगर को मुख्तलिफ हो अलाक़ों व तनुओं को मलकुनों और को मुख्तलिफ स्थिरों के दीन पहर शोबा के बरसर बेकारी और हज़रत शेख से अगर इखलास रब्बुल आलमीन का फज़ल और वस कबूल बल्कि रानीना मख के कबूल तीसरी मबांदे दा बरे सगीर जो अजीम शख्सियत जो भी मुजाहिद करेगी अगर मख की पेशन हुई गई हज़रत शेख शहीद और दाखिला वाले ने मुहतरम दमख की पेशन हुई गई इधर अल्लाह खावरा इधर दीन अमादा रसूलुल्लाह मुबारक दा हदीस को खुशबू है हमारे तासु कभी मदरसा के नाच के तासु कभी इदारी सर निस्बत दे तासु न कभी इदारी सर निस्बत दे दा अल्लाह ही नाला कि तारीख तरीक से रहमतुल्लाह ने कि कल दिन तराहे और दागा दे दारुल उलूम का मदारिस कराची की हूँ बपेंडे की हूँ बलूचिस्तान की हूँ बकेपीके की हूँ बांग्लादेश की हूँ और मुख्तलिफ वाला के देवबंद शाखा मौजूद लेकिन अगर दे दारुल उलूम का देवबंद सानी ना देवबंद सानी के नाम से हमारे ताजु तकबल दिखते हैं ताजु कम मस्तर करना से ताजु तकबल दिखता ताजु कम देते ना बागने ताजु तकबल दिखता इस ताजु को सरकम खाओ ना पे वसेला और ताजु न ताजु महातारी का कम पे भाग दुनिया का है उस्ताद मोहतरम शेख अली शहीदीन दूसरे साल हज़रत मौलाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल्लाह अलैह तो शहादत बुजुर्ग भी नहीं बने दरियों को वाले भी नहीं बने दोनों दर्दमंदे बोले जी बना को शेख वाके हरास को लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह बड़े खबर फखर हासिल है कि आला शहादत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने दुनिया का और बड़ी खबर मुतफर हासिल है अल्हम्दुलिल्लाह अना मसलन अगलब हारिस खुदा का फजल हज़रत शेख हदीस रहमतुल्लाह अलैह जमीना और हज़रत को नंबर का नंबरी साहबा हज़रत मौलाना अब्दुल हक साहब रहमतुल्लाह वबरकातुहू अल्लाह से है हमारा शहीद मौलाना अब्दुल हक साहब रहमतुल्लाह अलैह जो दुनिया में ना लेकिन 1400 का साल 16 बशिकल दयो तालिब के और तालिब दयो तालिब के और बबातिल के और सोचो फिक्र के 1400 समय शहाद दारुल बखारी होती तो कम समय में बोले 1400 अल्हम्दुलिल्लाह दारुल नबी तमाम जो दरखास्त के पूरे तालिबान ने ये आवाम मसूद ने दादा बीमार पास हुए हैं तालिबान तमाम अपनी आप से रहमतुल्लाह अलैह तालिबान उस तालिबान शहीद मौलाना अब्दुल हक से दो और एक बीमार था मौलाना अब्दुल हक से रहमतुल्लाह अलैह दूसरा प्रोफेसर स्वास्थ्य जागृति का मरता था मुख्तलिफ वाला होता अगर कर लेने की जुमात पर तेरी जुमात तो जुड़ा हो और जुमात तक में अरमान अल्लाह सलाह दे तेरी जुमात
د مضمون په مخې کې تاسو ویل غواړم زمانو اخلاص سره د دې تعلیم د جوړولو لپاره څوک تیار دي چې ما سره راشي حضرت شیخ شهید رحمت الله علیه نښه ده دا جومات به جوړول به غواړي ټول مسلمانانو ته پکار دي چې د جومات په جوړولو کې تاسو له اهتمام سره
माहौल के अल्हम्दुलिल्लाह उधर जामे के मतबख की दाल खाकर हम नौजवान हुए हैं। ये मुख्तसर वक्त पारा महज मजलिस की हाजिरी पर रागल है
के शामिल शम खास तो मुबारकी वायम हजरत मौलाना अब्दुल हक साहब रहमहुल्लाह चुनूं तकल बुखारी खत्म को ये नसीहत उनका को चिता से बवाए चिगनमुल उसनन आलिमान शो होता सो आलिमान नहीं तासे पता मदरसों के वातकार तेर पर उस तासे दबे जरा फारेक से तासे दर्द से बुकुन हुए फिजलाश उस पतास के आलिम जोड़े इस्तेदाद पैदा शेला दो बस पतास वाले चुनिंग आलिमान शू पतास के इस्तेदाद सच आलिमान जोड़ जहम अहल सेहत तास्ता दोहराउन तासे का खिदमत को दान कौन अगर मशवरा होगा खबर है लेकिन मरहल अल्लाह दिन से मशवरा ने अपना सेहतों में बांधे अमल तौफीक है अल्लाह की इज्जत दवा जामिया दासे तरो ताज़ा नज़र अल्लाह रअन समिअ मक़ालती फवआहा वअद्दाहा कमा समिअहा मैं बता सुना उस रुखसत वाफलम और माँ किस्म की यूट्यूब के प्रोग्राम रखने का तो इंतजार भी मौजूद है हदीस दो माह से लगमा इजाज़त से मकसद दी जहाँ जगह इदारे व हदीस सर याफ्ता ما سند المعطر ولدغه دارالعلوم حقانیه چې کوم سند ده دغه سند زما ده دغه سند مولانا نور الحق صاحب ده چې په کوم سند دوی تاسو ته اجازه درکړي دغه سند باندې ما تاسو ته اجازه ته الله تعالی تاسو په علم کې برکت واچي او الله رب العزت من طول علمنا الله تعالی برکتونه نصیب کړي او په باندې عمل توفیق راکړي واخر دعوانا جزاکم اللہ حضرت قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن سے جذبات و شکریہ ادا کوم اور اللہ دے دائی قدر کی یقیناً دادا مولانا عبدالحق سے مسند مانی امی المکرم حضرت مولانا انوار الحق سے ناستے دادا شیخ العزیز مولانا عبدالحق سے درس تے انشاءاللہ غیب درس بخاری اختتامی اگر چکم نے درس تاسو تا در گئی خدا غین مخیز تاسو تا دا خوشخبری اورم بدل از ماتا یو فاضل راغلیو او اگر حقانی فاضل نو اکک یو خاری صاحب دے عمر فاروق اگوی چی
الله الرحمن الرحيم بعد قول الله ولا تقل موازين القسط ليوم القيامة قال بني هاشم وكونه موسى وقال مجاهد القسطاس العدل الحميدية ويقال القسط مصدر المقصود وهو العادل عما القاصد وهو الجاهل وبه قال حدثنا أحمد بن أشهر आवाज सुन रहा है ऐसी बेहतरीन राजी से हो एक आई से سبحان الله العظيم निजात बांधे दे बच से गुनाहों चिदागे खातिमा पर ईमान बांधे उसी चाचे खातिमा पर ईमान बांधे उसी वरना ईमान न बगैर इस अमल मकबूल न दे पूल अमाल दारोमदार पर ईमान बांधे दे ईमान बमंदल द रूह और द बदन दे कि बदन के रूह नहीं लो अगर बदन इसमी इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह अवल इन्नमल अमालु बिन्नियात दाए हदीस के रौड़े अगर तो दखबार के रौड़े दे वही तो इशारा करी दा चरमुंदा हर सचे राजी मुमतना दिली की दादा वही पर तरीका लारा बांधे राजी और महफूज तरीका दा ला यातीहिल बातिल मिन बैन यदैहि वला मिन खल्फि तंजीलुम मिन हकीमिन हमीद द ईमान अव्वलने बुनियाद तौहीद दे किताबुल ईमान राहो और वैद आखिर पद किताबुल तौहीद राहो बाद उलमाओं चिदा किताबुल तौहीद खुद अब तक रावड़े
खुदा बावल के ईमान राओ ईमान मानम अहम जुज अग तौहीद दे च कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह च दावे नाला बदा अल्लाह वहदानियत दोई नो इमुआ ईमान राओ उत अग ईमान च कुंदे दागे बबिया च कुंदे नो अमाल दी दागे बन्नत के इमाम बुखारी अजीब किताब दे रहा उस्तादान अगर तवेली दी कि दे तुम मनाकिब दी संग इमाम से लिखली दी सूद अलम यो हदीस तल अंबल और किदेन ब्याब द्वारा कहता नफल खोल और ददी बारकी उलमा से वही कि ददी कुम मकाम दे और दे इमाम बुखारी तुम अजीब मकाम हो दागे वाकयात था तो हदीस के वेली दी यो हदीस दपारा भाई तर्जुमतुल बाब द पारा बहे दा हतीम और दा मकाम इब्राहिम में उसके भाई मुराकबा शो मुराकबा भाई होगा चाहे कि भाई खो और उससे को चाट भाई को और जो हदीस बवर का जाहिर शुद्ध ददी दा सही हदीस चनवागे लिख ली कलिदा अगर पशपल या पलत लका अहादीसों के ददे वो जरा दो सवा सलो और या हदीस में इंतखाब करे दे और कागीना मुतरादिफात बाते दाबिया सलोर जरा दी और का तालीकात पर उस्मारे ने बयाना हाजिर आती दाए दशबग लको हदीस वो खोल दादे च बोलका योदे दशबग लको हदीस आ खुलासा दा मुगा पलास के चला ददरा तर्जुमतुल बाब के इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह दाज़ान दे मुस्तकिल लंबे जर काले रास्ते लोग शयूख उलमा लगिया दी दावी मफहूम और मतलब मालूम हुआड़ी चदा इमाम बुखारी सगरज दे दादा से समंदर दे देखे तुमरा बीनाई दा चोलमा लगिया दी पति समंदर के हूँ पे वही दे जर काले रास्ते अगीना मलगली रउबात खो हक दावे तहकीक लाओ तो बोरे न दे पूरा शबे अगर जानते हो इल्म दे सलूर दरो दरी सबब पंदूस तराजम दा अबवाब दी इमाम बुखारी दाखो किताब दे असहुल कुतुब बाद किताब अल्लाह ददीन अब्बस बल किताब सुमर से हद दी दे अगबल किताब तनिष्ठा हजरत आलिम रेलवे मोहम्मद बिन अहमद अल मिर्वजी अगवई द हज पर मौका बांधे मस्जिद हराम क्यों मां सटेम लग मुराकबा बांध के नास्तन पर मुराकबा की मिली दो कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमखामुख मिलाड़े मडेर पाज दई था हुजूर अलैहिस्सलाम रात फरमाई कि मोहम्मद इब्न अहमद तब तरकुम बोले दा इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह किताब दे जमा किताब वाले नवे कोई माता हुजूर अलैहिस्सलाम ने तपोसो को ताकि मुराकबा के मैं खूब वर्तवर गले दे माते ने तपोसो को तो कौन किताब दे असहुल कुतुब बाद किताब अल्लाह अस्सहीहुल बुखारी दुमरे मकाम दे दी किताब दे अल्लाह ढेर वे मकाम पर खड़े दे दा यो एनसाइक्लोपीडिया दा इस्लाम के जो सुमरा मुसलमाना होता
په دنیا کې چې څومره معاملات دي تقاضي دي که د سیرت دي که د صورت دي که داسې اعمال دي چې د هغې بدن سره تعلق دی او یا چې کوم دی نو د الله سره تعلق دی هغه ټول هغه د شمارلی درته اوس نشم چې په دې کې څه څه دي که غزوات دي هغه ټول امام بخاري دا راوړي دي گویا دا انسائکلوپیڈیا آف اسلام دا کنا دا انسائکلوپیڈیا آف اسلام در اصل دا بخاری دا ہر شے پکشتا توحید باندھ شروع شوا پا توحید ختم شوا کتاب الایمان دے کنا نو ایمان چکم دینو آغا خلاصت آغیتا دا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ توحید دے کنا توحید باندې شروع کا په توحید ختم کا ایمان کې درتا احکامات او خیل چاغه ایجابي دي کوم شی در باندې فرض دی د کوم شی مکلف هغه درته ټولو خیل او په کتاب توحید کې هغه سلبي سيدنا چې کوم مذاهب هغه باطل دي هغه سلبي دي هغه با اثر بابا نه کوي هغه کې باندې شاملېږي دا هغه تابعداري باندې کوي امام بخاری انما الاعمال بالنیات دایره توخیل چې د اعمال د دارمدار پنیت ته فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى الدنيا أو امرأة يصيبها أو كما قال عليه الصلاة والسلام كم چڑھے نیتو کی جدا اللہ دا پارا ما ہجرت کرے دے اگا ہجرت اگا دادا بائی چی دادا چکم دے دا نیت دا روح دے نیت چی دے خالص دا اللہ دا پارا اگا عبادت بدے قبلیگی نو دلتا کہ ٹول دا سمرت سوا پانی چی تیر کی دا بخاری دا اول جیل نتر دے آخری جیل پورے پدے کہ اس ٹول اگا احکامات تی چی ایمان زمینکم غواری اس باخر کے دا توحید راو اس اگا سب تقاضے چارت سلبی دی دا مرجعو قدریو دا معتدلو دا نیچریانو پدے دمانہ کے دان تا نمی مذاہب دی تو پرویزیان دی دا پیغمبر علیہ السلام حدیث نمانی سو قرآن نمانی دا سدون بنکا وئی زکا کہ دا اعمال دی او اعمال و بطول بدن کی باخر کے ساسدہ فمن یعمل مثقال ذرة خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرة شرا یرہ دا ذری اعمالو چکم دے اغیب طول کی گی او چه ذری گناہونا مکڑی اگر طول با قیامت پر تللیشی دا در او خلاف امام بخاری بالکل آخر کی اگر آرو گویا دیکھ اگر ردم کئی پا معتدلو باندے چاوئی ودن دا اعمالو نمانی اگر ورطرہ بدی میس کے نور دیر مذہبون رالل باب القدریہ باب مختلف ابواب رالل نشتر بناوا داغے سلبی مذہبون دی چه داغے اقتداء کون نشتا آغی زمن کے دتباب راڑو ونضع الموازين القسط ليوم القيامة لو فكر من فن نشتغل ونضع الموازين القسط ليوم القيامة طلبك خديش تلا موازين زور برداشت کوم او د هنيست
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة کی بہت خیر اللہ مکیدی قیامت پورت باندے موازین جمع دا میزان دا موازین اول خدا سوال دے کہ اللہ تعالی اسے معلوم آنے دا اخوالیم بذات صدور دے ہر سورت معلوم دی نو اغدا تلے باندے دا طول بولی کئی دا بزکا کئی چکے دیشی چیو سڑے ہوئی چیزو فی دوزخ تا واچو لما او پتانے لگی چی بکما کاتا کی واچو لما ما سے جرم کرو کو نمی کوڑے مطلب بکی خودیشی موازین جمع رارا دا میزان جمع دا یا بدا ہر سڑی دا اعمالو دا بارخبل اخبلی تلی یا بگانی تلی او یا دا جمع تفخیم دا پارا دا چه آغا طلب دم لوی ای چه انتہائی لوی ای دا اللہ خوالو تو اعمال چه کم دی آغا انسان آغا تا نرسی ندا لوی تلی بیا بکی وی چه سبا پتے کی تللشی دادا سے خبری دی کنا چرا ددی درسن دادا سے جلتو کی نی داتا سما یو گھنٹہ دا درس کرے خپل وقت مطابق دا صدا پارا کئی چا اللہ اخی دا عدل او عدل دو قسم دے اول مورتا اخی چا لکا دا ستا وطن دے اول مورتا دغو خی ووجدو ما عملو حاضرا اگر رجسٹرون مورتا خی بیاوی پا شبکی دیشی چکا دیر آغین انکارو کی بیاوی پا میزان پا طلبائی ورطاو تلی چه انصاف اللہ منتدا خی چه انسانانو تاسم پا دنیا کے عدل سر حکومت کوئی عدل انصاف سر جون تیرا وئی دا سے عدل او انصاف اکئی اردو کے وئی کہ انصاف کرنا ایک بات ہے انصاف نظر آنا دوسری بات ہے کہ وہ انصاف راہکارشی وطن بقی دا عمالو بمادر توئی جدا اللہ جل جلالو تا ایک دا وطن ضرورت نو اگر قادر مطلق دے اگر میں سوک اعتراض نشی کولے خطاو ماتا ہو تبکے ہو خیلو ستبا جن کے بہادر باندے ہو سیگی علم چکم دین اتسا اعمال چکم دین آغبا صحت ترسیا اور بیاور پتے وئی وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ دیم انصاف اگر طلب کی خودیشی وَأَنَّ أَعْمَالَ بَنِي آدَمَ وَقَوْلَهُمْ يُوزَنُوا گنتی بانے کئی گنتی دلتا ہم گوائی سشیش مارو یو بورئی دو بورئی دری بورئی سلور بورئی او دکاور تورکو باقاعدہ وزن بیکی وزن دا دیکھ دیر اقوال دی حالانکہ مجھے دیر باسی نموری پکار سر مارو وایو کہ دا بکئی ولی بکئی اللہ علیم بذات صدور دے دا عالم بالا کے جو سکیدو والدی اگر دی دنیا سے دنیا مختلف تھی سوک وئی جدا اعمالو وطن بکی گی سوک وئی چداغے رجسٹرون با اغیباً وطن کی گی سوک وئی جنت آگے انسانانو چکم امتحان دے گناہون ارتکاب کرے داغ وطن بکی گی او دشا وطن بکی گی بعد وئی چد انبیاءو دما شمانو چبور اقوالی کملی داغی وطن بنکے گی او دا غیر گناہگارو بنکے گی وئی دا گناہگار بکی گی دا طول دیر اقوال دی دا وطن کی خبر ادا کہ وطن خودیر دے دنیا بدے دنیا کے چھدونائی تلکے واچو وطنی ان کو
او بعضې څیزونه زموږه منطقیان یا فلاسفه وایي چې د هغې خواړه وزن کېدی نه شي ځکه چې هغه اعراض دي اعراض هغې ته وایي چې هغه قایم بالغیر دي دا خو بل باندې قایم دي سړی خبره وکړي د خبرو تول به څنګه کېږي حالانکې وایي وقولهم د هغې د قول به هم تول کېږي د هغې به هم وزن کېږي نو د هغې به څنګه وزن کېږي د هغې لپاره ډېر خلک وایي مختلف توجیحات کوي چې د اعراضو وزن خوړو کېدی نه شي د هغې جوابات او د ضرورت نشته الله قادر مطلق دی هغه چې کن کی نو فیکون یو قطرې نه څومره خشته امتحان الله پیدا کړي نیس نه هست راولي د عالم بالا هغه احوال افعال سیدونه هغه زمون هغه د عقل دایره ډېره محدوده ده هغه هغې ته نه رسي ډېر توجیحات پکې نه کوئ الله ته هر څه اسانه ده زموږ عقل هغه ته نه رسي الله په قرآن کې بیا بیا وایي تاسو ته به جنت کې دا ملاویږي انګوران به ملاویږي کجورې به ملاویږي جنت درته ذکر فرمائی د دوزخ درته ذکر فرمائی خداغي تصور زمون په دې محدود عقل کې نه راځي هغه به هغه کجوراني چې کومه هلته ده هغه میوه بني چې کومه هلته به ملاویږي د هغې باره کې خو وایي ما لا عین رأت ولا اذن سمعت او نه چېرته د یو غوږو والا سړي په غوږو به هغه تېره شوي اوس کجورو د ارته یادوي خو موږ د هغې حد ته نه رسو زموږ عقل محدود دی لنډ وایي چې د الله د خپل چې کوم قادر مطلق دی د هغې په ذریعه هغه څنګه چې اجسام وزن کوي د هغې اعراضو به مو هم هغسې وکړي او نن سبا زمانه کې دا ساینس چې دی که نه د دې دا ټول کارګزاري چې ده دا د اسلام سره ټکراو نشته اسلام چې کوم دی د هغې تایید کوي مونږ به پخوا وي چې ووجدو ما عملو حاضره